अस्सलाम वालेकुम। शोबिज़ गुरु में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान सिकंदर दरवेश। दोस्तों, आज के प्रोग्राम में हम आपको एक राज की बात बताएंगे और एक रात की बात बताएंगे। वो राज की बात एक रात की बात है, यानी बात एक राज की या बात एक रात की। वैसे बात एक रात की एक बड़ी अच्छी फिल्म थी जिसमें देव आनंद साहब और वहीदा रहमान साहब ने नुमाया किरदार अदा किए थे। ये फिल्म सस्पेंस से भरपूर थी और इस फिल्म का एक गाना जिसको कि हेमंत कुमार और सुमन कल्याणपुर जी ने गाया था, बहुत मशहूर हुआ। ये गीत लिखा था मजरू सुल्तानपुरी ने और इसकी मौसीकी दी थी एस.टी. बर्मन ने। गाने के बोल थे, न तुम हमें जानो न हम तुम्हें जाने, मगर लगता है कुछ ऐसा मेरा हमदम मिल गया। दोस्तों, बहुत अच्छा गाना है, ज़रूर सुनिएगा। अब हम आपको राज की बात बताते हैं या उस रात की बात बताते हैं। ये वो रात है दिलीप कुमार साहब की ज़िंदगी की जो उन्होंने जेल में गुजारी। जी हाँ दोस्तों, दिलीप कुमार साहब की ज़िंदगी में एक रात ऐसी भी थी जो उन्होंने जेल में गुजारी और जेल में जो लोग मौजूद थे, जो पहले से वहाँ कैद थे, उनके साथ भूख हड़ताल भी की। किस्सा कुछ यूँ है कि एक अंग्रेज़ अफसर जो दिलीप कुमार साहब के अच्छे दोस्त थे, उनके साथ वक्त गुजारा करते थे, उन्होंने दिलीप कुमार साहब से कहा कि यार ये जंग का ज़माना है, दूसरी जंग अज़ीम चल रही है और हिंदुस्तान का जो किरदार है इसमें वो बड़ा गैर जानिबदाराना सा है। क्या वजह है? इस चीज़ पर तो बड़े बहस मुबाहिसे होते हैं, लोग खुलकर अपनी राय का इजहार करते हैं, तो तुम इस बारे में क्या कहते हो? दिलीप साहब ने एक मुनासिब सा जवाब उनको दे दिया। उस अंग्रेज़ अफसर ने दिलीप साहब को ये मशवरा दिया कि तुम ऐसा करो कि इस पर एक तकरीर तैयार करो और तमाम अफसरों के सामने तुम वो तकरीर करो, यानी वो स्पीच डिलीवर करो। दिलीप साहब ने उसका मशवरा मान लिया और उस पर अमल करते हुए दिलीप साहब ने सारी रात बैठकर अपनी तकरीर तैयार की। अच्छा, दिलीप साहब कहते हैं कि मैंने अंजुमन इस्लाम हाई स्कूल में इंग्लिस्तान के आइन को पढ़ा था, मुझे पता था, मेरे उस्तादों ने मुझे समझाया था और उन चीज़ों को मैंने अपनी तकरीर का हिस्सा बनाया। अगले दिन शाम को बहुत सारे ऑफिसर्स इकट्ठे थे और एक अच्छी खासी वहाँ पे अच्छा खासा हुजूम था, अच्छी खासी भीड़ थी वहाँ पे। तो उनके सामने मुझे कहा गया जी कि आप अपने ख्यालात का इजहार करें। तो दिलीप साहब खड़े हुए और उन्होंने वो तकरीर कर दी। अब उस तकरीर में उन्होंने ये कहा कि हम हिंदुस्तानियों की जद्दोजहद जो है वो बिल्कुल जायज़ है, क्यों कि हम हिंदुस्तानी रास्तगो हैं और इंग्लिस्तान का जो आइन है वो भी आपको इजाज़त नहीं देता कि आप बड़े सगीर में सिविल लाज की नाफरमानी करें। लोग बड़े खुश हुए, लोगों ने तालियां शलियां बजाईं, दिलीप साहब भी बड़े खुश हुए, बहुत दादो तहसीन का सिलसिला जारी रहा। लेकिन थोड़ी देर के बाद पुलिस आई, उन्होंने दिलीप साहब को बाकायदा गिरफ्तार कर लिया और उनको हथकड़ी पहना दी। दिलीप साहब ने पूछा कि ये मेरे साथ क्यों किया जा रहा है, आप मुझे क्यों गिरफ्तार कर रहे हैं? तो उनको कहा गया जी कि आपके जो ख्यालात हैं वो बरतानवी राज के ख़िलाफ़ हैं, आप आज़ादी की जद्दोजहद को जायज़ करार देते हैं, इसलिए हम आपको गिरफ़्तार करके लेके जा रहे हैं। दिलीप साहब को बरतानिया मुखालिफ नज़रियात रखने की बिना पर और आज़ादी की जद्दोजहद को जायज़ करार देने की बिना पर और ये वाज़िया कर देने की बिना पर कि हम हिंदुस्तानी जो हैं वो अदम तशद्दुद पर यकीन रखते हैं, गिरफ़्तार कर लिया गया और उनको यरावादा की जेल में पहुंचा दिया गया। जेलर जब उनको लेके अंदर
جیل میں گیا تو دلیپ صاحب نے دیکھا کہ وہاں جیل میں اور بھی بہت سارے لوگ قید ہیں وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. تو جیلر نے ان کو ایک مخصوص کمرے کے سامنے لے جا کے اندر بھیجا اور کہا لو ایک اور آ گیا گاندھی والا. بلند آواز میں یہ اس نے بات کہی وہاں پر جو لوگ پہلے سے موجود تھے ان کو. دلیپ صاحب کہتے ہیں میں نے اس چیز پہ غور کیا کہ یہ اس نے مجھے گاندھی والا کیوں کہا ہے, لیکن تو جب ان سے گفتگو ہوئی تو مجھے پتا چلا کہ وہ آزادی کی جدوجہد کرنے کی بنا پر یہاں لا کر قید کر دیے گئے ہیں اور ان پر مختلف مقدمات چل رہے ہیں. تھوڑی دیر بعد ان سے گپ شپ شروع ہو گئی. جب تبادلہ خیالات ہوا تو مجھے پتا چلا کہ ان سب نے جیل میں بھوک ہڑتال کی ہوئی ہے, اور مجھے یہ بھی بتایا گیا کہ اس وقت کے آزادی کے ایک بڑے رہنما ولبھ بھائی جو تھے وہ بھی اسی جیل میں اس وقت موجود تھے, ان کو بھی وہیں قید کر کے رکھا گیا تھا, لیکن وہ شاید کسی دوسرے کمرے میں تھے. دلیپ صاحب کہتے ہیں جب مجھے پتا چلا کہ بھوک ہڑتال انہوں نے کی ہوئی ہے تو میرے دل میں بھی آیا کہ مجھے بھی ان کے ساتھ بھوک ہڑتال کرنی چاہیے. کم از کم تھوڑا بہت حصہ مجھے بھی آزادی کی جدوجہد میں ضرور ڈالنا چاہیے اگر قسمت مجھے یہاں لے آئی ہے تو. کہتے ہیں بھوک تو بڑی شدید لگی ہوئی تھی لیکن میں ان کے ساتھ شامل ہو گیا. رات کا کھانا جب آیا جیل میں تو اس کو دیکھنے کو دل نہیں چاہتا تھا, بجائے اس کے کہ اس کو کوئی کھانے کا سوچے. گندے برتن اور پتہ نہیں کس قسم کی کیا کوئی چیز پکی ہوئی تھی. تو دلیپ صاحب نے اپنے آپ کو دل میں سراہا کہ بہت اچھا ہوا کہ میں پہلے ہی بھوک ہڑتال کرنے والوں کے ساتھ شامل ہو گیا. وہ رات بڑی طویل رات تھی اور دلیپ صاحب کہتے ہیں کہ بھوک بھی بڑی شدید لگی ہوئی تھی, تو میں نے وہ رات جاگ کر گزاری. صبح کے ٹائم پولیس والے آئے, انہوں نے جیل کا دروازہ کھولا اور مجھے باہر نکالا اور کہا کہ نکلو تمہاری ضمانت ہو گئی ہے. میں جب جیلر کے کمرے میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ وہاں برٹش آرمی کے ایک میجر صاحب بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے میری ضمانت دی تھی, اور میں جب بھی وقت ملتا خصوصاً اتوار والے دن ان کے ساتھ ٹیبل ٹینس کھیلا کرتا تھا. وہ میجر صاحب مجھے لے کے واپس آ گئے. میں کینٹین پہ جب آیا تو میں نے آتے ساتھ ہی سب سے پہلے یہ کہا کہ مجھے کھانا دیا جائے. دوستو, یہ رات تھی دلیپ صاحب کی زندگی کی جو انہوں نے جیل میں گزاری ان لوگوں کے ساتھ جو آزادی کی جدوجہد کر رہے تھے. دلیپ صاحب کی زندگی سے جڑے مزید واقعات انشاءاللہ ہم آپ کو بتائیں گے اگلے پروگرام میں. خوش رہیے, خوشیاں بانٹیے. السلام علیکم.